अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लिटरेचर बाय ट्विंस। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अ पेयर ऑफ जीन्स, एक शॉर्ट स्टोरी जिसे लिखा है कैसरा शहराज ने। तो वीडियो को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इस तरह की वीडियोस आप तक आसानी से पहुंचें। तो चलते हैं स्टोरी के कैरेक्टर्स की तरफ। सबसे पहला कैरेक्टर है मरियम। मरियम इस स्टोरी का सेंट्रल कैरेक्टर है। इससे नेक्स्ट कैरेक्टर है फातिमा जो कि मरियम की माँ है। नेक्स्ट कैरेक्टर है फ़ारूक जो मरियम का फियांसी है। इससे नेक्स्ट कैरेक्टर है बेगम जो फ़ारूक की माँ है। और एंड पे हमारे पास लास्ट कैरेक्टर जो आता है वो है अयूब जो फ़ारूक के फादर साहब हैं। तो फ्रेंड्स, स्टोरी सुनने के बाद ये ज़रूर बताइएगा कि किस तरह से जो पेयर ऑफ जीन्स है ये फेमिनिस्टिक टेक्स्ट है। तो मज़ीद देर किए बगैर स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। तो स्टोरी का आगाज़ होता है एक लड़की से जिसका नाम है मरियम। मरियम अपने यूनिवर्सिटी फ्रेंड्स के साथ पीक डिस्ट्रिक्ट जो कि इंग्लैंड के नॉर्थ वेस्ट में वाक़ है वहाँ पहाड़ों की सैर पर जाती है। उसने टाइट जीन्स और शॉर्ट वेस्ट और ऊपर एक जैकेट पहनी होती है। मरियम अपने फ्रेंड्स को जल्दी में गुड बाय बोलती है और घर की तरफ रवाना होती है। उसकी शर्ट की लेंथ कम होने की वजह से उसका नंगा जिस्म नज़र आ रहा होता है, जिसे छुपाने के लिए मरियम अपनी जैकेट को नीचे खींचती है। लेकिन वो बहुत ज़्यादा एम्बेरस हो रही होती है और साथ साथ वो घड़ी को देख रही होती है और सोचती है कि वो लोग आ गए होंगे। अब ये किन लोगों के बारे में सोच रही है वो स्टोरी में आगे चल के पता चल जाएगा। मरियम की जैकेट के फ्रंट बटन्स नहीं होते, इसलिए अपने जिस्म को छुपाने के लिए उसने जैकेट को हाथ से पकड़ा होता है। जैसे ही वो अपने घर के दरवाजे पर पहुंचती है तो उसे अपने पीछे एक कार की आवाज़ सुनाई देती है। वो बहुत ज़्यादा नर्वस होकर पीछे मुड़ती है और स्टीयरिंग के पीछे जो आदमी बैठा है उसको देखकर उसके चेहरे का रंग उड़ जाता है। गाड़ी से दो लोग बाहर निकलते हैं। यही वो लोग हैं जिनको मरियम इम्प्रेस करना चाहती थी, उसकी फ्यूचर मदर इन लॉ और उनके हस्बैंड। वो लोग मरियम की ड्रेसिंग का जायज़ा ले रहे होते हैं और मरियम बहुत ज़्यादा एम्बेरस होती है अपनी ड्रेसिंग की वजह से। वो उन्हें सलाम करती है, लेकिन उन्हें सलाम करते हुए वो अपनी जैकेट का फ्रंट छोड़ देती है, जिससे उसका नंगा जिस्म उसके इन लॉज को वाज़ह नज़र आ रहा होता है। मरियम के फादर इन लॉ डोर नॉक करते हैं और मरियम की माँ फातिमा डोर ओपन करती है और उन गेस्ट्स को घर में आने के लिए वेलकम करती है। लेकिन जैसे ही वो अपनी बेटी को उनके साथ देखती है तो उसके चेहरे के रंग भी उड़ जाते हैं और वो अपनी बेटी को नज़रों ही नज़रों में कहती है कि जल्दी अंदर जाओ और अपनी ड्रेसिंग चेंज करो। मरियम जल्दी से अपने कमरे में जाती है और अपनी ड्रेस चेंज करती है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है। उसकी परेशानी की वजह क्या है कि उसके इन लॉज ने उसे ऐसी वेस्टर्न ड्रेस में पहले कभी नहीं देखा। वो परेशान तो होती है, लेकिन वो ज़हनी में सोचती है कि ये सिर्फ़ एक ड्रेस है, मैं अब भी वही मरियम हूँ जिसे वो लोग रोज़ मिलते हैं। लेकिन उसके ज़हन में ये बात भी चल रही होती है कि मरियम, उन लोगों ने तुम्हारा दूसरा रूप भी देख लिया है। उन लोगों ने मरियम को पहली दफ़ा शिफॉन साड़ी में देखा था और उसके बाद उन्होंने जिस ओकेजन पर भी मरियम को देखा, मरियम ने ट्रेडिशनल ड्रेस पहनी हुई थी जो कि एक मुस्लिम लड़की पहनती है। वो है शलवार कमीज़। ब्लू शलवार कमीज़ पहनने के बाद मरियम लिविंग रूम में जाती है और जाके अपनी माँ फातिमा के साथ बैठ जाती है और उन मेहमानों से बातें करने लगती है। उसके इन लॉज उसकी पहले वाली और उसकी अब वाली अपीयरेंस को कंपेयर कर रहे होते हैं और मरियम नोटिस करती है कि उसके इन लॉज ने उससे आई कांटेक्ट भी नहीं बनाया। मरियम सोचती है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ तो ज़रूर है। डिनर तैयार होता है और मरियम खाना लेने के लिए किचन में जाती है। जब वो वापस आती है तो देखती है कि उसके इन लॉज जा रहे होते हैं।
مریم اپنی ساس کو آواز دیتی ہے کہ آنٹی آپ نے کچھ نہیں کھایا۔ آنٹی پیچھے مڑتی ہے اور کہتی ہے کہ ہم ابھی جلدی میں ہیں، ہمارے گھر میں مہمان آئے ہوئے ہیں تو ہم پھر آئیں گے۔ مریم سوچتی ہے کہ یہ کیسا بہانہ ہے، جب گھر میں مہمان آئے ہوئے تھے تو وہ لوگ یہاں پر آئے ہی کیوں؟ مریم کے ان لاز گھر پہنچتے ہیں۔ اس کے فادر ان لا جن کا نام ہے ایوب، وہ اپنے لیونگ روم میں ٹی وی آن کر کے بیٹھ جاتے ہیں اور ان کی وائف ان کے سامنے صوفہ پر بیٹھ جاتی ہیں۔ ایوب کی بیگم اپنے ایک نیبر جن کا نام مسز ولیمز ہے ان کے بارے میں بات کرتی ہے کہ انہوں نے اب یہ ایک تیسری کار لی ہے 6 ماہ کے اندر اندر۔ پھر ایوب کہتے ہیں کہ بیگم تم نے تو کہا تھا کہ مریم بہت زیادہ شریف ہے۔ بیگم جواب دیتی کہ ہاں بہت زیادہ شریف ہے۔ ایوب کہتے ہیں کہ کیا خاک شریف ہے، اس نے ایسی ڈریسنگ کی ہوئی تھی، پتہ نہیں کس کس نے اس کا ننگا جسم دیکھا ہے۔ پھر ایوب اپنی بیگم سے کہتے ہیں کہ کیا ایسی ڈریسنگ کرنے والی لڑکی کو تم اپنی بہو بنانا چاہو گی؟ کیا ہوگا کل کو جب اس نے ہمارے بیٹے کو ہم سے دور کر دیا؟ کیا ہوگا اگر اس کا پہلے سے ہی کوئی بوائے فرینڈ ہوا تو؟ اگر ایسا ہوا تو ہمارے بیٹے فاروق کی زندگی تباہ ہو جائے گی۔ شکر ہے کہ فاروق نے مریم سے پہلے دوستی نہیں کی، بلکہ مریم کو فاروق کے لیے تم نے پسند کیا ہے۔ بیگم اور مریم کی ماں فاطمہ ایک مہندی پارٹی پہ ملی تھی اور پھر وہ اچھی دوست بن گئیں اور انہوں نے اپنے بچوں کا رشتہ طے کر دیا۔ پھر ان کی انگیجمنٹ ہو گئی اور انگیجمنٹ کے بعد مریم اور فاروق بھی ایک دوسرے سے ملنے لگے۔ آج 1 سال بعد فاروق کے گھر والے مریم کے گھر شادی کی تاریخ پکی کرنے کے لیے گئے تھے، لیکن مریم کو اس ڈریسنگ میں دیکھ کر انہوں نے اپنا ارادہ ترک کر لیا۔ ایوب نے بیگم سے کہا کہ میں ایسی لڑکی کو اپنے گھر کی بہو کبھی نہیں بنانا چاہوں گا۔ یہ تم پہ ہے کہ تم ان کو کس طرح سے انکار کرتی ہو، کیونکہ اس طرح کی ڈریسنگ کرنے والی لڑکی، ویسٹرن سوچ کی لڑکی کو میں اپنے گھر میں نہیں آنے دوں گا۔ اگلے دن مریم یونیورسٹی سے گھر پہنچی تو اس نے فون کی گھنٹی سنی۔ اس نے فون اٹھایا تو اسے پتہ چلا کہ فون پہ اس کی مدر ان لا ہے۔ تو اس نے کہا کہ سلام آنٹی، اور میں امی سے آپ کی بات کرواتی ہوں۔ پھر مریم اپنی ماں کی بات کرواتی ہے تو فاطمہ جب بات کرتی ہے تو اس کے چہرے کا رنگ اڑ جاتا ہے، وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے، اور جب وہ مریم کے پاس آ کے بیٹھتی ہے تو مریم کچھ بھی نوٹ نہیں کرتی، لیکن تھوڑی دیر بعد وہ اپنی ماں کی خاموشی کی وجہ پوچھتی ہے تو فاطمہ کہتی ہے کہ بیگم نے تمہاری انگیجمنٹ توڑ دی ہے۔ وہ لوگ یہاں پر کل اسی سلسلے میں بات کرنے آئے تھے، لیکن ان سے یہ بات ہمارے سامنے ہوئی نہیں، اس لیے انہوں نے فون پر بتا دیا ہے۔ تو مریم کہتی ہے کہ ماں ایسا کیوں انگیجمنٹ کیوں توڑ دی ہے؟ فاطمہ کہتی ہے کہ بیگم نے کہا ہے اس کی بہن اسے بہت زیادہ انسسٹ کر رہی ہے کہ اس کی بیٹی فاروق کے لیے بیسٹ ہے اور وہ ویل میچڈ ہیں، تو اس لیے ان دونوں کی شادی کرنی ہے، اس لیے تم سے رشتہ توڑ دیا ہے۔ مریم اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے، وہ بہت زیادہ روتی ہے، وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ کل تو ہم پلان کر رہے تھے کہ ایسے زندگی جئیں گے اور آج پتہ چل رہا ہے کہ انگیجمنٹ ٹوٹ گئی ہے۔ میں اپنے دوستوں کو بتاؤں گی تو وہ اس بات کا کبھی یقین نہیں کریں گے۔ وہ ہینگر سے پیئر آف جینز کو نیچے زمین پر پھینکتی ہے اور ان کو گھور رہی ہوتی ہے، لیکن بیڈ کے سامنے نیچے زمین پر پڑے ہوئے پیئر آف جینز کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ اس کی وجہ سے پہننے والے کی زندگی میں کتنا بڑا طوفان آیا ہے۔ یہیں پہ یہ سٹوری ختم ہوتی ہے۔ اگر سٹوری پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں یہ ضرور بتائیں کہ کس طرح سے یہ سٹوری کلچرل کنفلکٹ اور اسٹیریوٹائپ کو ڈیفائن کرتی ہے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔